लगता नहीं है कि मुल्क एक इंतहाई अहम मोड़ पे खड़ा है और इसकी इकोनॉमी को इस वक्त शदीद स्टेबिलिटी की ज़रूरत है और सियासी स्टेबिलिटी के बगैर कभी भी इकोनॉमिक स्टेबिलिटी नहीं आती है। क्या आप जानते हैं कि इस वक्त पाकिस्तान को अगले 5 साल सस्टेन करने के लिए कितने पैसों की ज़रूरत है? ये पाकिस्तान इंस्टीट्यूट ऑफ डेवलपमेंट इकोनॉमिक की एक रिपोर्ट सामने आई है और इस रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान को डिफॉल्ट के खतरे से बचने के लिए अगले 5 बरसों में 120 अरब डॉलर बैरूनी कर्जों की जरूरत है। रिपोर्ट में बताया गया कि कर्जों का बोझ कम करने के लिए पाकिस्तान को 7 से 8% शरह नमू दरकार है। 8% शरह नमू हासिल करने के लिए पाकिस्तान को 28% सरमायाकारी की जरूरत होगी। चैलेंज से निपटने के लिए तजावीज क्या है, ये कैसे किया जाए, क्योंकि अभी दूर दूर तक कहीं से भी कोई रिलीफ नजर नहीं आ रहा। तो उसके लिए जो हमें स्ट्रक्चरल चेंजेस करने होंगे, जो बड़े अहम फैसले करने होंगे, सख्त ठोस इकदाम करने होंगे, उनमें से चंद क्या हैं? वो ये है जी कि रेगुलेटरी मॉडर्नाइजेशन की तरफ जाना होगा। पाइट के मुताबिक रेगुलेटरी मॉडर्नाइजेशन से सरमायाकारी बढ़ेगी, जिससे 20 लाख नई जॉब्स मुयस्सर आएंगी। जॉब मार्केट जो है इसको एक्सपैंड करने की जरूरत है। टैक्स इस्लाहात, ये सबको पता है, बच्चे को पता है, ये हुकूमत को तरजीही इस वक्त बुनियाद पे करना चाहिए है। रिपोर्ट के मुताबिक बरामदात की सब्सिडी को बरामदी कारकर्दगी से मुंसलिक किया जाना चाहिए और टैक्स वसूलियों को निजी शोबों के हवाले किया जाना चाहिए है। मार्केट लिबरलाइजेशन, इस रिपोर्ट में यह भी कहा गया है कि हुकूमत मईशत में अफसर शाही का खात्मा करके लिबरल मईशत मुतारिफ करवाए। तवानाई के शोबे को मुअस्सर बनाना है। ये कैसे है जी? आईपीपीज पर मुकम्मल पाबंदी समेत एक गैर सियासी बोर्ड का कयाम किया जाए जिसमें ब्यूरोक्रेसी की कोई मुदाखलत न हो। ज़राअत में बेहतरी, जाहिर सी बात है पाकिस्तान का ये एक चंद अहम जो चैलेंजेस हैं उनमें से एक चैलेंज है। ये कैसे आएगा जी? रिपोर्ट में कहा गया है कि ज़राअत में बेहतरी लाने के लिए मार्केट बेस्ड लेबलिंग के खिलाफ बीज की रजिस्ट्रेशन को बंद करना होगा और सरकारी जमीन पर निजी शोबे की सरमायाकारी करनी होगी। बैंकिंग सेक्टर में बेहतरी, ये कैसे आएगी? रिपोर्ट में कहा गया है कि इलाकाई और किफायत शुआरी वाले शोबों की तरक्की और फॉरेन एक्सचेंज मार्केट के कयाम से बैंकिंग सेक्टर में बेहतरी आएगी। रियल एस्टेट एक और सेक्टर है जिसमें बहुत ज्यादा हुकूमतों को चैलेंजेस होते हैं। इसमें बेहतरी कैसे आएगी जी? फाइल ट्रेडिंग को रेगुलेट करने और एफबीआर के निजाम में शफाफियत लाने से रियल एस्टेट के शोबे से सालाना 300 अरब रुपए का टैक्स इकट्ठा किया जाना चाहिए है। ये भी बेयर मिनिमम है, फिर पाकिस्तान को उससे कई ज्यादा करने की जरूरत है। लेकिन आज ही हमने देखा जी कि खबर छपी है शहबाज राना साहब के हवाले से, जिसमें उन्होंने रिपोर्ट किया है कि तो 4 महीने की बोनसेस मिल रहे हैं प्राइम मिनिस्टर हाउस के अंदर। तो जो चीजों को ट्रिम डाउन करना है, जिसपे रिफॉर्म्स लेके आने हैं, ये इतना आसान काम नहीं है। ये पाइट कहता है कि ब्यूरोक्रेसी का किरदार महदूद किया जाए। ये कैसे होगा? इसका लायबल क्या होगा? किस लेवल की मैस रीस्ट्रक्चरिंग इस पे चाहिए होगी? बात करेंगे डॉक्टर नदीमुल हक साहब हमारे साथ मौजूद है, वाइस चांसलर पाइट। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब। ये जो आपने तजावीज लिखी हैं ये देखने में तो ठीक मुनासिब है, जाहिर सी बात है, जरूरी भी है, असेंशियल है, लेकिन ये होगा कैसे? ये इसमें शुरू कहां से करना है? क्योंकि सारा काम तो इकट्ठा नहीं होता। तो तरजीही बुनियाद पे कौन से 2-3 बड़े काम होने चाहिए, उसके बाद फिर आगे आप इसको प्रोग्रेसिवली लेके जाएं। जी डॉक्टर साहब, फोन पे ले लीजिए, हमको फोन पे आप मिला लीजिए। वीडियो अगर नहीं उनका मामला आ रहा है, फोन पे मिला लीजिए, उनसे हम इस फाइल से बात करते हैं कि जी जो ये तजावीज और जो सिफारिशात पाइट की जानिब से आ रही हैं, ये पेपर है, इसको इन्होंने प्रेजेंट तो किया है, लेकिन पेपर और एक्शन के दरमियान में भी बहुत लंबा एक वसी खलीज है। उसको अबूर कैसे करेंगे? जिन्होंने अबूर करना है वो क्यों ये इंसेंटिव्स जो है छोड़ेंगे? जी अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब, को आवाज आ रही है? जी बिल्कुल आ रही है। जी ये बताइए ना कि जो आपने ये तजावीज दी, हमने पढ़ के भी सुना दी, थोड़ी हमने समझ भी ली हैं, लेकिन ये सारा तो इकट्ठा एकदम नहीं होगा। तरजीही तौर पे क्या होना चाहिए? 2-3 ऐसे काम जो सियासत से बालातर हो। देखिए जी, मेरा ख्याल है कि ये सियासतदान सिर्फ शोर मचाते हैं, कोई सियासत से बालातर चीज नहीं है। ये क्यों नहीं करते काम, ये मुझे बताइए। सिंपल सी बात है, लोगों को काम तो करने दें, खुद काम नहीं करना। पॉलिटिकल स्टेबिलिटी की हम बहुत बात करते हैं। पॉलिटिकल स्टेबिलिटी इतनी नहीं हमें चाहिए जितनी हमें चाहिए कि हम अपना विजन तो बना लें। क्या हम सोवियत यूनियन है? क्या हम क्या? हेलो जी आवाज आ रही है? जी आप बताइए। तो क्या हम सोवियत यूनियन में हैं? हम क्या है? हम क्या चाहते हैं
کہ ہم صرف یہ پرمیشنوں والی اکانومی کھیلیں کہ پرائسز ڈی سی فکس کریں, بیوروکریٹس فکس کریں, اور آپ پرمیشن کسی کو نہ دیں کام کرنے کی, اور ساروں کے پیچھے ڈنڈا لے کے بھاگتے رہیں کہ بھائی تم چور ہو, تم چور ہو. میرا خیال یہ نظام, ہمیں یہ ڈائلاگ کرنا پڑے گا, ہمیں ڈائلاگ کرنا پڑے گا کہ کام کرو بھائی, کام کرو, ایکسپورٹ کرو. سمپل سی بات ہے. اگر یہ لوگ سارے مان جائیں, صرف اتنا کام کرنے کی اجازت دیں اور اپنے گندے گندے پروجیکٹس بنانے بند کر دیں. یہ جو پروجیکٹس ہیں جہاں ماشاءاللہ صرف کیا کہتے ہیں وہ سیمنٹ اور برکس لگتی ہیں, لوہا لگتا ہے, اس کو ختم کر دیں, لوگوں کو کام کرنے دیں, لوگوں کو ایکسپورٹ کرنے دیں, تو یہ ملک ٹیک آف کرے گا. پر اس میں مسئلہ یہ ہے کہ یہ اگر کہتے رہیں گے کہ جی ہم سے نہیں ہوتا, پولیٹیکلی ڈیفیکلٹ ہے, تو پھر یار آئی ایم سوری, کچھ نہیں ہو سکتا. نتھنگ از پولیٹیکلی ڈیفیکلٹ. This country has taken 1,000% increase in gas prices. This country has taken 1,000% increase in electricity prices. یہ بیچارے لوگ بہت کچھ سہ رہے ہیں, صرف پولیٹیشینز نہیں سوچتے اور سمجھتے. That's all. سر صرف بات پولیٹیشنز کی نہیں ہے, بات اس وقت یہ بھی ہے کہ جن لوگوں سے ہم ریلیف کا ایکسپیکٹ کر رہے ہیں وہ سٹیک ہولڈر ہیں, وہ پورے بینیفیشری ہیں اس سٹیٹس کو ایسے ہی رکھنے کے لیے. مطلب جیسے آپ نے ایف پی آر کے اندر بات کی کہ جی کس طریقے سے افسر شاہی کا خاتمہ کرنا چاہیے, مارکیٹ لبرلائزیشن لانی چاہیے ہے, جو سارے پاور پلانٹ کے معاملات کے اندر بیوروکریسی کا کوئی عمل دخل نہیں ہونا چاہیے. اٹ ساؤنڈز ویری گڈ آن پیپر. اس کا ایکشنیبل پلان کیا ہوگا؟ ایکشنیبل پلان بڑا سمپل ہے جی. 200-300 بندے پورے ملک کو اگر ہاسٹیج ہولڈ کرے تو آپ 200-300 بندوں سے اگر ڈیل نہیں کر سکتے تو پھر لیڈرشپ میں مت آئے نا. مجھے یہ سمجھ نہیں آتی ڈیفیکلٹ کیا ہے. 200-300 بندہ ہے جو ہولڈ کر رہا ہے سب چیزوں کو. ان 200-300 بندوں کو ٹھیک کرنا کیا مشکل بات ہے؟ جب حکومت چاہتی ہے تو پیسنٹس کو اٹھا کے بات کرتی ہے, جب حکومت چاہتی ہے ہائی وے بنانا تو لوگوں کو نکال دیتی ہے, سڑکیں بنانا نکال دیتی ہے. تو یار 200-300 افسروں کو نہیں ٹھیک کر سکتی؟ میں تو نہیں مانتا یہ مشکل بات ہے. اگر یہ لگتا ہے مشکل ہے تو پھر یار چھوڑ دیں. پھر میرا خیال ہے ضرورت ہی نہیں ہمیں کچھ کرنے کی. پھر چپ کر کے ہم افسروں کے ہاتھوں میں بیٹھے رہیں کہ ایف بی آئی ہمیں تنگ کرتا ہے, تو پھر میرا مطلب لیڈرشپ کا کیا مطلب ہے؟ لیکن آپ تو خالی شخصیات کی بات نہیں کر رہے نا, آپ تو کہہ رہے سسٹمیٹکلی ان کا اس میں سے رول ختم کیا جائے. ان کا رول ختم کر دیں, کیا مشکل بات ہے؟ آج حکومت چاہے, دبئی نے پیچھے ابھی ریسنٹلی 2000 ریگولیشن ایک دم ختم کیا. دبئی میں تھی کوئی, اسی طرح بہت ملکوں نے کیا. ہنگری نے کی ہے, ٹرکی نے کی, میگی تھیچر نے کی تھی, رونالڈ ریگن. بھائی ہم ایک واحد ملک ہے جو 2024 میں کچھ نہیں کر سکتے. کسی چیز فار ایگزامپل پرمیشنوں کا نظام ختم کرنا کتنا مشکل بات ہے. ایک ایکٹ آف پارلیمنٹ آ جائے, ایک حکومت پرائم منسٹر کا حکم آ جائے, ختم ہو جائے گی پرمیشن. یہ جو پرمیشن ہے ہر جگہ پرمیشن, یہ چھوڑ دیں بھیا. ایل او سی کا کیا نظام ہے؟ رولز بننے, رولز کہنے. جیسے میں بار بار کہتا ہوں کرکٹ کی گیم ہو رہی ہے, اس میں کون پرمیشن لیتا ہے بالنگ کرانے کی, بیٹنگ کرانے کی؟ رولز بن گئے, رول پہ طے ہوگی, بات ختم ہو جائے. باقی یہ جو چیز ہے کہ بیوروکریٹ کہتے ہیں ہم نے یہ بھی نہیں بننے دینا, وہ بھی نہیں بننے دینا, پہلے ہم سے پوچھو, پہلے یہ کرو, یہ تماشا ختم کریں. ڈاکیومنٹیشن, ہم ڈاکیومنٹڈ ہیں بھائی, ہمارے پاس آئی ڈی کارڈ ہے, سب کچھ ہے. اب ڈاکیومنٹیشن کی اور کیا ضرورت ہے؟ سمجھ نہیں آتی. تو میرے خیال کچھ چیزیں ہمیں بھی سمجھ نہیں ہے کہ یہ ایک نیریٹو ہے جس کو ہمیں چیلنج کرنے کی ضرورت ہے. لیکن یہ سب کام جس نے کرنے ہیں اس کے پاس ایک ٹھوس سیاسی گراؤنڈ تو ہوگا نا. جب سیاسی انسٹیبلٹی ہوگی تو پھر یہ فیصلے کیسے کریں گے جی؟ نہیں, میرا نہیں خیال جی سیاسی انسٹیبلٹی کی بات ہے. یہ کسی میں وہ کیا کہتے ہیں, ایک تو عقل کی بات ہے جو سمجھ ہے, ان کو سمجھ نہیں آتی. دوسری افسر شاہی کو ختم کرنا, کیونکہ یہ سب جا کے اپنی افسر شاہی میں لگ جاتے ہیں. پروٹوکول کی ضرورت ہے, ماشاءاللہ بڑے ٹنٹے اور دربار کی ضرورت ہے. آئی تھنک اس سے نکلنا پڑے گا. وی ہیو ٹو بیکم ماڈرن اکانومی, وی ہیو ٹو انڈرسٹینڈ. پیپر فائلیں ختم کرنی پڑیں گی, الیکٹرانکس پہ آنا پڑے گا, ڈیجیٹائزیشن کرنی پڑے گی. یہ چیزیں بڑی سمپل چیزیں, مجھے سمجھ نہیں آتی ان میں کیا مشکل چیز ہے. بہت سمپل چیزیں. کیبنٹ کی جو فائلز آتی ہے موٹی موٹی فائلز نہ آئی پیڈ پہ لے آئیں. اگر ایسے ہی شروع کر دیں چھوٹی چھوٹی چیزیں, دم ٹھیک جائے. دربار لگانے کے بجائے یہ آئی پیڈ پہ کام کریں اور سمپل وہ الیکٹرانک یہ کام کریں. دربار روز لگانے کا پرائم منسٹر نے میٹنگ لی, یہ تو مجھے سمجھ نہیں آتی. میٹنگ لینے کا کیا مطلب ہے؟ ٹھیک ہے. ڈاکٹر اندیب الحق صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے, وائس